तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दे अपना कलाम कसरत से ए खुदा, बदल दे रिहाई दे कसरत से फल में नाम। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों का मुताला आपके लिए पेश करते हैं। और अगर आप हमारे गुज़िश्ता प्रोग्राम्स को देखना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट biblimutalia.com विज़िट कीजिए, या बाइबल के हवाले से आपका कोई भी सवाल हो तो हमें ईमेल कीजिए info@biblimutalia.com पर, हम इसका जवाब ज़रूर देंगे। या वक्फे के दौरान दिए गए नंबर्स पर राब्ता भी कर सकते हैं। हम अभी तक मत्ती की इंजील का मुताला कर रहे हैं और हम इसके 19वें बाब पर पहुंचे हैं, और आज हम शादी के हवाले से बात करेंगे और बाइबल की तालीम के मुताबिक शादी और तलाक की क्या हैसियत है। लेकिन सबसे पहले मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को स्टूडियो में खुशामदीद कहूँगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई यूसुफ, मुझे 19वें बाब के ताल्लुक से आम ख्याल बताएं और इसके बुनियादी जुज़ियात क्या हैं। जी, इस बाब की तकसीम बहुत आसान है और इसकी मतलब इस बाब की 30 आयात हैं और इस बाब की 15 आयात मलकियत और इनामात के ताल्लुक से है, और फिर इसके बाद सही। इस बाब के 2 बुनियादी मजमून हैं। सही। शादी के ताल्लुक से मैं कुछ आयात पढ़ना चाहूंगा, फिर मैं आपसे सवाल पूछूंगा। जब यीशु ये बातें खत्म कर चुका तो ऐसा हुआ कि गलील से रवाना होकर यरदन के पार यहूदिया की सरहदों में आया, और एक बड़ी भीड़ उसके पीछे हो ली और उसने उन्हें वहां अच्छा किया। और फरीसी उसे आजमाने को उसके पास आए और कहने लगे, क्या हर एक सबब से अपनी बीवी को छोड़ देना रवा है? उसने जवाब में कहा, क्या तुमने नहीं पढ़ा कि जिसने उन्हें बनाया उसने इब्तिदा ही से उन्हें मर्द और औरत बनाकर कहा कि इस सबब से मर्द बाप से और माँ से जुदा होकर अपनी बीवी के साथ रहेगा और वो दोनों एक जिस्म होंगे। बस वो 2 नहीं बल्कि एक जिस्म है, इसलिए जिसे खुदा ने जोड़ा है उसे आदमी जुदा ना करे। उन्होंने उससे कहा, फिर मूसा ने क्यों हुक्म दिया है कि तलाकनामा देकर छोड़ दी जाए? उसने उनसे कहा कि मूसा ने तुम्हारी सख्त दिली के सबब से तुमको अपनी बीवियों को छोड़ देने की इजाजत दी, मगर इब्तिदा से ऐसा ना था। और मैं तुमसे कहता हूं कि जो कोई अपनी बीवी को हरामकारी के सिवा किसी और सबब से छोड़ दे और दूसरी से ब्याह करे वो ज़ना करता है, और जो कोई छोड़ी हुई से ब्याह कर ले वो भी ज़ना करता है। शागिर्दों ने उससे कहा कि अगर मर्द का बीवी के साथ ऐसा ही हाल है तो ब्याह करना ही अच्छा नहीं। उसने उनसे कहा कि सब इस बात को कबूल नहीं कर सकते मगर वही जिनको ये कुदरत दी गई है, क्योंकि बास खोजे ऐसे हैं जो माँ के पेट ही से ऐसे पैदा हुए, और बास खोजे ऐसे हैं जिनको आदमियों ने खोजा बनाया, और बास खोजे ऐसे हैं जिन्होंने आसमान की बादशाही के लिए अपने आप को खोजा बनाया। जो कबूल कर सकता है वो कबूल करे। मैं इन अल्फाज पर आपका तबसरा चाहूंगा। जी। तलाक या फिर शादी को आम एतबार से यहाँ मर्दों ने बहुत बुरे तरीके से तबाह किया। खुदा ने हमें वाज़े तौर पर बताया और हम इसके बारे में पढ़ते हैं कि उसने कहा और गवाही दी कि जो कुछ खुदा ने बताया है वो सब अच्छा है, और ये बात भी तख्लीक का हिस्सा थी। अगर मैं कहूँ कि पैदाइश के पहले और दूसरे बाब में तख्लीक के दौरान शादी भी मौजूद थी, लेकिन इंसानों की वजह से कसीर अज़दवाज जल्द मुतारफ हो गई, और लमक जो कि शरीर काइन की नस्ल में से 7वें नंबर पर था, वो बदी का एक नमूना था जिसने 2 औरतों से शादी की थी।
اور اپنے ظلم اور غضب پر فخر کیا کرتا تھا، اور پھر اس کے بعد طلاق بھی شروع ہو گئی۔ لیکن طلاق کے تعلق سے مسیح نے کہا، موسیٰ نے تمہاری سخت دلی کے سبب سے تمہیں طلاق کی اجازت دی، اس لیے انسانوں کی وجہ سے شادی جو کہ خدا کی تخلیق کا ایک بہت اچھا حصہ تھا تباہ ہو گیا، پہلے کثیر ازدواج سے، اور پھر جب شادی ہوئی تو اس کے بعد دی گئی طلاق کی وجہ سے۔ اس لیے اصل تصور جو کہ خالق خدا نے بنایا تھا کہ شادی ایک مرد اور ایک عورت کے درمیان ہوگی، صحیح، یہ اصل تصور تھا، صحیح۔ اور ہمیشہ کی طرح ہر دور میں جعلسازی نے اصل کی نقل کرنے کی کوشش کی۔ جو تصور خدا نے پیش کیا وہ مرد اور عورت کا تھا، لیکن جعلی تصور نے ایک مرد کثیر ازدواج بنا دیا، یا بعد میں انہوں نے نہ صرف مردوں اور عورتوں کی تعداد بدل دی بلکہ قسم بھی بدل دی، مرد مرد کے ساتھ اور عورت عورت کے ساتھ۔ یہ جعلی تصور ہیں۔ طلاق شروع ہی سے خدا کے ذہن میں کیوں نہیں تھی؟ جی، سچ یہ ہے کہ ہمیں طلاق کے تعلق سے بات کرنے سے پہلے خدا کے ذہن کے بارے میں جاننا ہوگا۔ ابتدا سے ایسا نہ تھا، ایک مرد اور ایک عورت۔ ذرا تصور کریں، کیا آدم نے کبھی طلاق کے بارے میں سوچا ہوگا؟ نہیں، بس آدم کے لیے ہوا کو بنایا گیا۔ ابتدا سے ایسا بالکل نہیں تھا۔ دوسری بات، پیدائشی کی کتاب کے 2 باب میں لکھا ہے کہ مرد اپنے پاک اور قریب ترین رشتے کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا، مطلب دونوں مل کر رہیں گے۔ اور تیسری بات کہ جب وہ اکٹھے ہوں گے تو دونوں ایک تن ہوں گے۔ کیا آپ اپنے جسم کو جدا کر سکتے ہیں، ایک حصہ کسی جگہ پر اور دوسرا حصہ کسی اور جگہ پر؟ یہ ناممکن ہے۔ اس لیے ابتدا میں ایسا نہ تھا، خدا نے انہیں نر اور ناری پیدا کیا، وہ ایک تن ہوں گے، اور مرد اپنے ماں باپ کو چھوڑے گا۔ یہاں شادی کو خدا کا کام کہا گیا ہے، اسی لیے لکھا ہے جسے خدا نے جوڑا ہے اسے آدمی جدا نہ کرے۔ بائبل مقدس کی تعلیم ہے کہ جنسی حرام کاری کے علاوہ طلاق نہیں ہو سکتی۔ جی، ویسے نہیں جیسے کچھ لوگ سکھاتے ہیں کہ طلاق کی کچھ اور وجوہات بھی ہیں۔ ہم بائبل کے ساتھ متفق ہیں، جنسی حرام کاری کے علاوہ طلاق نہیں ہے۔ جنسی حرام کاری طلاق کی واحد وجہ ہی کیوں ہے، بتائیے؟ کیونکہ جنسی حرام کاری پاک چیزوں کو ختم کر دیتی ہے، اور اس لیے خدا نے بھی تعلق ختم کرنے کی اجازت دی، کیونکہ جنسی حرام کاری سے پہلے ہی تعلق ختم ہو جاتا ہے۔ طلاق کی وجہ جنسی حرام کاری ہوتی ہے۔ طلاق میاں یا بیوی کی جنسی بیماری کی وجہ سے نہیں ہو سکتی۔ یہ فرقہ بدلنے سے خدا کو تمام وجوہات منظور نہیں ہیں۔ جس کے سامنے میں حاضر ہوں گا اس کے سامنے دنیا کا ہر مرد اور ہر جج حاضر ہوگا، کیونکہ ایک دن آئے گا جب سب کو خدا کے سامنے حاضر ہونا اور ہے۔ مذہبی رہنما بھی۔ جی، مذہبی رہنما بھی ہر ایک خدا کے سامنے حاضر ہوگا اور اپنا حساب دے گا۔ کون ہے جو خدا کے الفاظ بدل سکتا ہے، جس نے متی کے 19 باب میں بڑے واضح طور پر کہا؟ وقفہ لینے سے پہلے ہم اس تعلق سے پھر کہنا چاہیں گے کہ شادی ایک مرد اور عورت کے درمیان ہے، کیونکہ یہ مسیح کے کلیسیا کے ساتھ اتحاد کا عکس ہے۔ کلیسیا کا مسیح سے جدا ہونے کا تصور خدا کے ذہن میں نہیں ہے، کیونکہ یہ اس کا بدن ہے اور ہمیشہ اسی کا رہے گا۔ صحیح۔ ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ تیرہویں آیت میں مسیح نے چھوٹے بچوں پہ ہاتھ رکھے۔ خداوند کا بچوں پر ہاتھ رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ کیا دوسروں کو بھی اختیار دیا کہ وہ لوگوں پر ہاتھ رکھے اور مسیح کی طرح کریں؟ بھائی یوسف، ہاتھ رکھنا مسیح نے بچوں کے ساتھ کیا کیا؟ ہاتھ رکھنے کی بنیادی مثال پرانے عہد نامے میں ملتی ہے۔ مثال کے طور پر جب یعقوب نے یوسف کے بچوں کو برکت دی، اس نے ان پر ہاتھ رکھا۔ یقیناً مسیح کے ہاتھ بھی برکت سے بھرے ہوئے تھے، اور جب بھی اس نے کسی کے اوپر ہاتھ کو رکھا اور برکت اس میں منتقل ہو جاتی، اور اگر وہ شخص کوڑی ہوتا تو خداوند جب اس پر ہاتھ رکھتے تو وہ صاف ہو جاتا۔ جب خدا نے نبینا شخص کو چھوا تو وہ شفا پا گیا اور اس کی آنکھیں فوراً کھل گئیں۔ اس لیے مسیح کے ہاتھ برکت والے ہاتھ تھے،
اور والدین کی بھی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کے بچوں پر ہاتھ رکھے جائیں، اور میرا خیال ہے کہ آج بھی وفادار ماں باپ اپنے بچوں کو خدا کے پاس دعا کرنے کے لیے کسی نہ کسی طریقے سے لاتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ خداوند ان کے بچوں پر اپنا برکت والا ہاتھ رکھے۔ یہ سب سے بہترین چیز ہے کہ ماں باپ ایسی خواہش کرتے ہیں۔ کیا روح القدس کی طرف سے یہ حکمت ہے کہ بچوں کے تعلق سے اس آیت کا ذکر کیا جائے، خاص طور پر شادی اور طلاق کے تعلق سے، مطلب کہ بچوں پر اس کا براہ راست اثر پڑتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ صرف یہ بات نہیں، بلکہ وہ چاہتے ہیں کہ شادی کا مقصد آج کل کے دور کی طرح نہ ہو، جیسا کہ آپ نے پہلے کہا۔ اصل کے علاوہ جعلی تصویر بھی موجود ہے۔ آج کل شادی کو جعل سازی نے محض ایک مذاق بنا دیا، بچے پیدا کرنے کے لیے نہیں، جبکہ ملاکی کی کتاب کے 2 باب کی 16ویں آیت میں لکھا ہے خداوند طلاق سے بیزار ہے۔ اس کے علاوہ وہ کسی اور چیز کا ذکر کرتا ہے، وہ اکثر ازدواج سے منع کرتا ہے۔ کیا اس نے ایک ہی کو پیدا نہیں کیا، باوجود اس کے کہ اس کے پاس اور بھی ارواح موجود تھیں؟ پر خدا نے آدم کے لیے ایک عورت کو پیدا کیا، حالانکہ خدا چاہتا تھا کہ زمین کو لوگوں سے بھر دے۔ اور پھر وہ پوچھتا ہے ایک ہی کیوں؟ خدا نے آدم کے لیے ایک عورت کو ہی پیدا کیوں کیا؟ وہ خدا ترس نسل چاہتا تھا، اور لکھا ہے کہ شادی کے بغیر ہی پاک نسل پیدا ہوگی، جس کو ملاکی میں خدا ترس نسل کہا گیا۔ اس لیے شادی کے تعلق سے وہ حکمت سے بات کرتے ہوئے بچوں کے بارے میں بات کرتا ہے، کیونکہ شادی کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ان سے بچے پیدا ہوں۔ صحیح۔ اب میں دوسرے حصے پر بات کروں گا جو کہ 16ویں آیت سے ہے، جس کا تعلق مال و دولت سے ہے، اور امیر نوجوان آدمی کا واقعہ جو مسیح کے پاس آیا۔ میں پڑھنے کے بعد آپ سے سوال کروں گا۔ اور دیکھو، ایک شخص نے پاس آ کر اس سے کہا، اے استاد، میں کون سی نیکی کروں تاکہ ہمیشہ کی زندگی پاؤں؟ اس نے اس سے کہا، تو مجھے نیک کیوں کہتا ہے؟ کوئی بھی نیک نہیں سوائے خدا کے، لیکن اگر تو زندگی میں داخل ہونا چاہتا ہے تو حکموں پر عمل کرے۔ اس نے اس سے کہا، کون سے حکموں پر؟ یسوع نے اس سے کہا کہ خون نہ کر، زنا نہ کر، چوری نہ کر، جھوٹی گواہی نہ دے، اپنے باپ کی اور ماں کی عزت کر، اور اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت رکھ۔ اس جوان نے اس سے کہا کہ میں نے ان سب پر عمل کیا ہے، اب مجھ میں کس بات کی کمی ہے؟ یسوع نے اس سے کہا، اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے تو جا اپنا مال و اسباب بیچ کر غریبوں کو دے، آسمان پر تجھے خزانہ ملے گا، اور آ کر میرے پیچھے ہو لے۔ مگر وہ جوان یہ بات سن کر غمگین ہو کر چلا گیا، کیونکہ بڑا مالدار تھا۔ اور یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ دولت مند کا آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونا مشکل ہے۔ اور پھر تم سے کہتا ہوں کہ اونٹ کا سوئی کے ناکے میں سے نکل جانا اس سے آسان ہے کہ دولت مند خدا کی بادشاہی میں داخل ہو۔ جب اس کے شاگردوں نے سنا تو وہ حیران ہوئے اور کہا، تو پھر کون نجات پا سکتا ہے؟ یسوع نے ان کی طرف دیکھ کر کہا کہ یہ آدمیوں سے تو نہیں ہو سکتا، لیکن خدا سے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ بھائی یوسف، ان آیات پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ آیات ابھی جو آپ نے پڑھی ہیں ہمیں اس امیر نوجوان کے بارے میں بتاتی ہیں جو خداوند کے پاس کچھ پوچھنے آیا۔ اس نے یہ پوچھا کہ وہ کون سی نیکی کرے کہ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو سکے۔ دراصل اس نوجوان کا مسئلہ یہ تھا کہ اس سے لگتا تھا کہ وہ بہت نیک ہے، کیا انسانوں میں اچھائی ہے، لیکن سچ تو یہ ہے کہ یہاں کوئی بھی بھلائی کرنے والا نہیں ہے، ایک بھی نہیں ہے۔ اس نوجوان شخص کو کافی مراد حاصل تھیں۔ وہ نوجوان کافی امیر تھا اور اس کے پاس کافی مال تھا۔ وہ بچپن سے ہی اس کے حکموں پر عمل کرتا آیا تھا، اور مرکز کی انجیل کے مطابق جہاں لکھا ہے کہ مسیح کو اس پر پیار آیا، وہ مسیح کی بہت عزت کرتا، اگرچہ کہ وہ لوگوں کی نظر میں ناصرت کے شہر کا ایک بڑھائی تھا، لیکن وہ یسوع کے آگے جھکا اور اس کو سجدہ کیا، اور اس نے اس سے پوچھا، لیکن مسیح نے اس سے جو جواب دیا وہ تھوڑا حیران کن تھا۔ تو مجھے نیک کیوں کہتا ہے؟ کوئی بھی نیک نہیں سوائے خدا کے، لیکن کچھ لوگ اس آیت کی غلط تفسیر کرتے ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ مسیح نے کہا ہے کہ مجھے نیک نہ کہہ، کیونکہ کوئی بھی نیک نہیں سوائے خدا کے۔ مسیح نے یہ نہیں کہا، اور نہ ہی مسیح نے کبھی اپنی الوہیت سے انکار کیا تھا، بلکہ وہ انسانوں کی نیکی کا انکار کر رہا تھا
तमाम इंसान अच्छे नहीं हैं। तू नेकी की बात क्यों पूछता है? और अगर तू जानना चाहता है कि क्या करना है तो शरीयत बताती है क्या करना है। मैं आज इसलिए आया हूं कि तुम्हें अब्दी जिंदगी का तोहफा मुफ्त दूं। और अगर तू फिर भी जानना चाहता है कि क्या करना है तो वापस हुक्मों की तरफ आ। और ये शख्स हुक्मों पर अमल करता आया था, लेकिन सिर्फ अपने जहन में। लेकिन वो उन खूबसूरत अहकामों पर अपने पूरे दिल से और पूरी जान से अमल नहीं कर रहा था। क्या 21वीं आयत का हकीकत में पूरा होने का ये मतलब है जब यीशु ने कहा कि अगर तू कामिल होना चाहता है तो अपना माल बेचकर गरीबों को दे दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा और मेरे पीछे हो ले। अगर कोई हमें देख रहा है और ये आयत सुने, वो मालदार हो और उसने अपना सारा माल गरीबों को दे दिया, क्या इस अमल से वो आसमान का खजाना हासिल कर सकता है? जी यकीनन, निजात बेची और खरीदी नहीं जा सकती, मगर क्यों? क्योंकि खुदा के बेटे को इसकी कीमत अदा करनी पड़ी। अगर मेरे पास लाखों डॉलर हों तो क्या ये उस काम के बराबर हैं जो मसीह ने मेरी खातिर सलीब पर अदा किया? क्या मैं उस काम का जो मसीह ने सलीब पर किया उसका मुआवजा अदा कर सकता हूं? दूसरी बात यह है कि मसीह ने ऐसा नहीं कहा कि जाओ और सब कुछ बेचकर मेरे पीछे हो लो, लेकिन मसीह ने ऐसा कुछ नहीं कहा। ऐसा ये नहीं उसे था। बताया गया है। सिर्फ यही नहीं, और हम इसके सियाको सबक से कुछ सीखते हैं। उस शख्स ने बताया कि मैं बचपन ही से हुक्मों पर अमल करता हूं, तो मसीह ने उससे कहा कि यहां तेरा इम्तिहान है। हुक्म के मुताबिक तू खुदावंद अपने खुदा से पूरे दिल से मोहब्बत रख। और अगर यही बात है तो फिर दौलत से मोहब्बत की गुंजाइश नहीं, लेकिन नहीं दौलत है। तेरे दिल में है। सब कुछ बेच दो अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम अपने खुदावंद खुदा से सच्चे दिल से मोहब्बत रखते हो। दूसरी बात, अपने पड़ोसी से अपनी मानिंद मोहब्बत रख। और फिर अपना सब कुछ बेचने के गरीबों को बाद दे दो। गरीबों को दे दो। यकीनन हुक्म उसके जहन में थे, ना कि उसके दिल में। और सच तो यह है कि अगर खुदावंद हमारा कोई भी इम्तिहान ले तो नतीजा ये होगा कि हम नाकाम होंगे। इसलिए खुदा अपनी तमाम नेमतें अपने फजल के साथ हमें देता है, और जब हम वो तमाम नेमतें हासिल कर लें तो हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। और पालूस कहता है, जिसकी खातिर मैंने सब चीजों का नुकसान उठाया, मैं उन सब चीजों को कूड़ा समझता हूं। मगर ये नौजवान शख्स अपनी बहुत सी मरातें छोड़ना नहीं चाहता था, लेकिन तरसीस का साउल जो कि पालूस था, वो ये सब कुछ करने के काबिल था, और उसने ऐसा किया। और उसने अपनी कोई मरात और कोई दौलत ना खोई और ना ही अपनी जिंदगी। लेकिन मैं अपनी जान को अजीज नहीं समझता और ना ही उसकी कदर करता हूं, ताकि अपनी दौड़ पूरी कर सकूं। इस हिस्से को खत्म करने से पहले 24वीं आयत के ताल्लुक से हमें कुछ बताएं। क्या ये बात सिर्फ अमीर लोगों के लिए है जब वो कहता है कि ऊंट का सुई के नाके में से निकल जाना इससे आसान है कि दौलतमंद खुदा की बादशाही में दाखिल हो? जब हम आगे पढ़ते हैं तो हम सीखते हैं कि जवाब आसान था। जब उन्होंने मसीह से पूछा, फिर कौन निजात पा सकता है? ये यकीनन यहूदी तस्वीर थी। पर क्यों? पहली बात, खुशहाल और दौलतमंद होने का एक मतलब ये था कि यहूदी नजरिए के ये मुताबिक खुदा खुदा की हमायत अहमियत है। रखता है। और दूसरी बात यह है कि मेरे पास बहुत सी दौलत है, तो मैं कुछ दौलत देकर आसमान की बादशाहत में अपने लिए एक हिस्सा बहुत आराम से ले सकता हूँ। खैरात करना। जी, और ये यहूदी नजरिया था। लेकिन मसीही नजरिया क्या है? मसीह तस्वीर है कि कौन निजात पा सकता है। दरअसल ना ही अमीर और ना ही गरीब। और सच तो यह है कि निजात इंसानी कोशिश से बिल्कुल नहीं मिलती। निजात खुदा का खास काम है। इसलिए खुदा ने कहा था कि ये काम इंसान से नहीं हो सकता, लेकिन खुदा से जी सब कुछ हो सकता है। ना अमीर बच सकता है और ना ही गरीब, लेकिन खुदा बचा सकता है। जब हम लूका के 19वें बाब पर पहुंचेंगे तो वहां हम देखेंगे कि एक अमीर आदमी है जो जकई है। और इससे पहले हम 16वें बाब में बहुत ही ज्यादा गरीब आदमी देखेंगे जिसका नाम लाजर है। जकई और लाजर दोनों निजात पा गए, इसलिए नहीं कि एक अमीर था और दूसरा गरीब, बल्कि इसलिए कि खुदा ने उन दोनों को अपने फजल से बचा लिया। शुक्रिया। हम एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे।
28ਵੀं आयत में लिखा है, यीशु ने उनसे कहा कि मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब इब्ने आदम नई पैदाइश में अपने जलाल के तख्त पर बैठेगा तो तुम भी जो मेरे पीछे हो लिए हो 12 तख्तों पर बैठकर इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करोगे। लिहाजा मैं पूछना चाहता हूं कि इस आयत का क्या मतलब है। जी भाई। यूनानी में नई पैदाइश के लफ्ज का जिक्र नए अहदनामे में 2 दफा आया है और तीतुस के दूसरे बाब में इसका तर्जमा कुछ यूं हुआ है, नई पैदाइश। नई पैदाइश का गुस्ल, नई पैदाइश नई जमीन की एक हालत है और ये 1000 साला बादशाही के नामों में से एक है। और मसीह यहाँ बादशाही करेगा, मतलब नई जमीन पर, जिसे वो यहाँ नई पैदाइश कहता है, नई हालत में, जिसे सब चीजों की नई बहाली के वक्त से भी पुकारा गया है और ताजगी का वक्त भी कहा गया है, नई मखलूकात की रिहाई का भी, आने वाली दुनिया भी कहा गया है, जब वक्त उसे पूरा आने हो वाला गया। जमाना भी कहा गया है, उसे 1000 साला बादशाहत भी कहते हैं। ये जमीन की हालत को पेश करती हैं जब मसीह बादशाही करेगा। और आज मसीह बादशाह नहीं है, लेकिन एक दिन आने वाला है। मुकाशवा 11:15 में वो अपनी बादशाही हासिल करेगा। दुनिया की बादशाहत हमारे खुदावंद और यीशु मसीह की होगी और उस वक्त वो अपने जलाल के तख्त पर बैठेगा और वो 12 रसूल जो बर्रे के पीछे चला करते थे वो 12 तख्तों पर अपने बादशाह के साथ बैठेंगे और इसराइल के 12 कबीलों का इंसाफ करेंगे। यानी उनका जमीन पर खास मुकाम है और आसमान पर भी खास मुकाम है, क्योंकि आसमानी शहर की बुनियाद जिस पर वो कीमती पत्थर रखे गए हैं उनमें से 12 नाम बर्रे के रसूलों के होंगे। यानी उनका आसमान पर खास मुकाम है और जमीन पर भी उनका खास मुकाम है। शुक्रिया भाई यूसुफ। यकीनन जब वो 12 तख्तों की बात करता है तो उस वक्त यहूदा उन 12 में शामिल था, उसका बादशाही में कोई हिस्सा नहीं है। शिकस्त खुर्दा, उसने मसीह को बहुत सस्ते दामों में फरोख्त किया था। सही, दुरुस्त। मैं हमेशा की जिंदगी के ताल्लुक से आपसे पूछना चाहूंगा, जब वो 29वीं आयत में कहता है, और जिस किसी ने घरों या भाइयों या बहनों या बाप या माँ या बच्चों या खेतों को मेरे नाम की खातिर छोड़ दिया है, उसको 100 गुना मिलेगा और हमेशा की जिंदगी का वारिस होगा। हमेशा की जिंदगी का क्या तस्वुर है, खास तौर पर मत्ती की अंजील में। जी, यहाँ पर मैं बताना चाहूंगा कि पुराने अहदनामे में हमेशा की जिंदगी का जिक्र शायद 2 दफा आया है। पहली मर्तबा जबूर में, वो ज़बूर 133 बिल्कुल, में। जबूर 133, क्योंकि वहीं खुदा ने हमेशा की जिंदगी का हुक्म फरमाया। और दानियल के 12वें बाब में इन दोनों जगहों पर मसीह की बादशाहत के बारे में बताया गया। और यहाँ सब अमीर नौजवानों ने पूछा कि मैं क्या करूं कि मैं हमेशा की जिंदगी पाऊं। इसका मतलब है कि मसीह की 1000 साला बादशाहत, और यही बात हमें मत्ती और लूका और मरकज की अंजील में मिलती है और यही तस्वुर हमें पुराने अहदनामे में मसीह की बादशाहत में मिलता है। सही। लेकिन यूहन्ना की अंजील में हमें ये यूहन्ना मामला की। थोड़ा मुख्तलिफ मिलेगा, क्योंकि हमेशा की जिंदगी ऐसी चीज है जिसका मालिक कोई ईमानदार नहीं है। जो मेरा कलाम सुनता और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है, हमेशा की जिंदगी उसकी है। जब हम पालूस रसूल के खतूत पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि हमेशा की जिंदगी ऐसी चीज है जिस तक हमें पहुंचना है। यानी यूहन्ना की अंजील में ये वो चीज है जो हमें मिलेगी और पालूस के खत में ये वो चीज है जिस तक हमें पहुंचना है। उस हमेशा की जिंदगी पर कब्जा कर ले जिसके लिए तुझे बुलाया गया। यहाँ इख्तिताम हमेशा की जिंदगी पर होता है। यानी यूहन्ना की अंजील के मुताबिक हमेशा की जिंदगी हमारे अंदर ही सकूनत करती है और आखिरकार हम उसमें दाखिल होंगे। लेकिन ये तसनीफ पालूस रसूल की है। और यकीनन हमेशा की जिंदगी मसीह की सूरत में हम तक पहुंची है। हमेशा की जिंदगी जो बाप के साथ थी हम पर जाहिर हुई। बिल्कुल, हकीकी खुदा और हमेशा की जिंदगी यही है। और हमेशा की जिंदगी का तस्वुर अब्दी खुदा की जिंदगी की तरह है। सही। और मसीह पर ईमान के वसीले में खुदा की तरह की जिंदगी हासिल करता हूँ। मुझ में अब आदम की जिंदगी नहीं बल्कि खुदा बिल्कुल, की अब्दी जिंदगी है। सही। मैं रफाकत के ताल्लुक से आपसे पूछना चाहूंगा, उसके लिए जो ये प्रोग्राम देख रहा हो, जिसका कोई पस मंजर हो, जिसने मसीह को कबूल किया और फजल उसमें काम कर रहा हो और मसीह के साथ कायम रहने की वजह से शायद उसे घर से निकाल दिया गया हो या विरासत से महरूम कर दिया गया हो या फिर वो अपनी बीवी से जुदा हो गया हो या उसके बच्चे छूट गए हों और शायद वो ये भी महसूस करे कि मैंने ये क्या कर लिया है, मैंने अपने घर और बच्चों को छोड़ दिया, और शायद खानदान दुख उठा रहा हो। आप उस शख्स से क्या कहेंगे कि मसीह को पाकर उसने क्या हासिल किया है? जब पालूस रसूल ने मसीह से पूछा तो उसने उसे फौरन जवाब दिया,
بلکہ یہ جواب تسلی بخش جواب تھا۔ پر جب ہم اگلے باب تک پہنچتے ہیں تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ مسیح اسے بتا رہا تھا تیرا سوال غلط ہے۔ سوال غلط ہے کیونکہ تمہارے چھوڑنے سے پہلے میں نے تمہارے لیے چھوڑا۔ دراصل میں نے تو خداوند کے لیے بہت کم چھوڑا۔ دراصل وہ میرے لیے کس قدر زیادہ چھوڑ کر آیا، قربان ہوا، خود کو خالی کیا۔ وہ امیر تھا، غریب بن گیا۔ میں چاہے جتنا بھی دکھ اٹھاؤں اور میں نے جتنا بھی کھویا ہے، پر میں نے اسے زیادہ پایا ہے۔ میں نے کھویا ہے، ایسا کوئی نہیں جس نے سب چھوڑ دیا اور اب زمانے میں 100 گنا پائے گا اور آنے والے میں ہمیشہ کی زندگی۔ ہم نے بہت سی ماؤں کو دیکھا ہے اور بھائیوں کو جو جسم میں ہمارے لیے تو شاید اجنبی ہیں، لیکن ایمان کے خاندان میں وہ ماں، بھائی اور بہن اور بیٹے سے زیادہ ہیں اور قریب ہیں۔ اور پھر جو کوئی ہمارے مسیح میں اس کے پاس آیا، اس نے بہت کچھ پایا ہے۔ شکریہ، ہم پروگرام کے اختتام پر ہیں۔ آئیے اب مہمانوں سے رائے جانتے ہیں۔ آج کے پروگرام سے آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے دیکھا کہ خداوند یسوع امیر نوجوان پر کس قدر مہربان تھے۔ اس نے یہ نہیں کہا کہ اس کا سوال غلط ہے، بلکہ اس سے بات کی۔ وہ اس کے دل کی حالت کو ظاہر کرنا چاہتا تھا، پر افسوس کہ اس نوجوان کا دل سخت تھا۔ شادی کے تعلق سے خدا کہتا ہے ایک مرد اور ایک عورت، مرد اپنے باپ اور ماں کو چھوڑے گا اور اپنی بیوی سے ملا رہے گا اور وہ ایک تن ہوں گے۔ اس لیے جسے خدا نے جوڑا ہے اسے آدمی جدا نہ کرے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی یوسف، خدا آپ کا آپ کو بھی برکت شکریہ۔ دے۔ عزیز ناظرین، میں خداوند کے الفاظ آپ کے لیے چھوڑے جاتا ہوں جو اس نے کہے کہ نجات کیسے پائیں۔ شاگردوں کے سوال سے پہلے جب انہوں نے کہا کہ کون نجات پا سکتا ہے، لیکن یسوع نے ان کی طرف دیکھ کر کہا، یہ آدمیوں سے تو نہیں ہو سکتا، لیکن خدا سے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ شاید انسان کا نجات پانا مشکل ہے، شاید نہیں، بلکہ یقیناً انسان کا نجات پانا مشکل ہے۔ انسان خود کو نہیں بچا سکتا، نہ کوئی انسان کسی اور کو بچا سکتا ہے۔ نہ کوئی مقدس انسان کو بچا سکتا ہے، نہ ہی کوئی فرشتہ انسان کو بچا سکتا ہے، نہ کوئی رسومات، نہ ہی کوئی خیرات انسان کو بچا سکتی ہے۔ یہ سب انسان کے لیے ممکن نہیں۔ نجات صرف خدا کی طرف سے مل سکتی ہے اور خدا ہی صرف بچا سکتا ہے۔ اگرچہ نجات کا راستہ انسان کے لیے مشکل ہے، لیکن خدا کے لیے سب کچھ ممکن ہے۔ عزیز ناظرین، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر تمام دروازے آپ کے لیے بند ہو چکے ہیں تو ایک دروازہ کھلا ہے۔ خدا سے سب کچھ ہو سکتا ہے۔ اپنی تمام خطاؤں کے ساتھ واحد منجی خداوند یسوع المسیح کے پاس آئیں تو آپ ضرور نجات پائیں گے۔ آپ اپنے گناہوں کی اس سے معافی مانگے تو آپ کو ضرور معافی ملے گی۔ اپنی نفسانی خواہشات کے ساتھ یسوع کے پاس آئیں تو آپ ضرور نجات پائیں گے، اور کسی کے وسیلے نجات نہیں۔ شاید آپ نے خیرات دی ہو یا پھر پیسہ دیا ہو، شاید آپ نے مقدس مقامات کی زیارت کی ہو، یا پھر آپ نے مختلف رسومات ادا کی ہوں، لیکن آپ پھر بھی اپنے گناہوں اور خطاؤں کو محسوس کرتے ہیں۔ نجات کا کوئی اور راستہ نہیں سوائے زندہ خداوند یسوع المسیح کے، جو صلیب پر ہمارے لیے مصلوب ہوا۔ اس لیے میں چاہوں گا کہ آپ یسوع المسیح کے پاس آئیں اور اس سے کہیں کہ مجھے نجات دے۔ صرف تو ہی مجھے نجات دے سکتا ہے، اور وہ آپ کی ضرور سنے گا۔ ان الفاظ کے ساتھ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔